बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला। प्यारे दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान करीम में इरशाद फरमाता है, और हर जान को मौत का जायका चखना है और तुम हमारी तरफ ज़रूर लौटाए जाओगे। प्यारे दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर एक इंसान को दो चीज़ों से बनाया है। नंबर 1 रूह और नंबर 2 जिस्म। रूह के बगैर जिस्म कुछ भी नहीं, ये सिर्फ एक बेजान पुतला है। और रूह के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को ताकत अता फरमाई है। रूह इंसानी जिस्म से कहीं ज़्यादा ताकतवर होती है, लेकिन हर एक इंसान को रूह एक मखसूस मुद्दत तक दी गई है, और उस मुद्दत के पूरा होने के बाद रूह को कब्ज़ कर लिया जाता है, जिसकी वजह से इंसान की मौत वाक़ई हो जाती है। और उस मौत के बाद इंसान का जिस्म इस दुनिया में रह जाता है और रूह एक नई दुनिया में चली जाती है, जिसको आलम अरवाह और आलम बरज़ख भी कहते हैं। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब किसी इंसान की मौत का वक्त करीब आ जाता है तो मलकुल मौत उसकी रूह कैसे कब्ज़ करते हैं, और मरने से पहले मौत के वक्त इंसान आलम सकरात में क्या कुछ देखता है, और रूह इंसान के हर हिस्से से कैसे निकाली जाती है, और मलकुल मौत बच्चों की रूह कैसे कब्ज़ करते हैं, और मरने के बाद बच्चों की रूहें कहाँ चली जाती हैं और उनके साथ क्या सलूक किया जाता है, और मलकुल मौत हर घर में रोज़ाना कितनी मर्तबा चक्कर लगाते हैं। प्यारे दोस्तों, वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। प्यारे दोस्तों, जब किसी भी इंसान का इस दुनिया को छोड़ने का वक्त करीब आ जाता है तो वो इंसान मरने के कुछ दिन पहले अजीब व गरीब सी कैफियत महसूस करने लगता है, और उसका दिल उदास सा रहने लगता है, और उसको ऐसा महसूस होता है कि जैसे उसका सब कुछ ख़त्म हो गया हो, और उस इंसान का किसी से बात करने को दिल नहीं करता। ये सब कुछ इसलिए महसूस हो रहा होता है क्योंकि वो इंसान मरने वाला होता है, और ये सब मौत के असरात होते हैं। जैसा कि हदीस पाक में आता है कि हज़रत ज़ैद बिन असलम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि मलकुल मौत रोज़ाना हर घर में 5 मरतबा चक्कर लगाते हैं, और हर एक इंसान के चेहरे की तरफ गौर से देखते हैं। और एक दूसरी रिवायत में आता है कि मलकुल मौत हर घर में रोज़ाना 7 मरतबा चक्कर लगाते हैं, और हर एक इंसान के चेहरे की तरफ देखते हैं। अगर उनमें से कोई शख्स ऐसा हो जिसकी मौत का वक्त करीब आ चुका हो तो मलकुल मौत उसकी रूह को कब्ज़ कर लेते हैं। प्यारे दोस्तों, मौत से कुछ देर पहले हर एक इंसान एक अजीब व गरीब सी कैफियत में चला जाता है, जिसे आलम सकरात कहते हैं। इस आलम के अंदर इंसान अजीब व गरीब दुनिया को देखता है। उस वक्त मरने वाले इंसान की आंखों से तमाम तर पर्दों को हटा दिया जाता है, और ये वो वक्त होता है कि जब इंसान अपनी ज़िंदगी में किए गए तमाम तर आमाल को अपनी आंखों से देख रहा होता है। अगर कोई गुनाहगार शख्स हो तो वो देख रहा होता है कि उसने अपनी ज़िंदगी में कौन कौन से गुनाह किए, कैसे छुपकर जिना करता रहा, कैसे वो चोरी करता रहा, और कैसे वो शराब नोशी करता रहा, और किस तरह वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानियाँ करता रहा। उस वक्त हर एक इंसान को पैदा होने से लेकर मरने तक उसकी तमाम तर जिंदगी दिखा दी जाती है कि उसने अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारी, और उसी वक्त हर एक इंसान को ये अंदाज़ा हो जाता है कि उसका अंजाम क्या होने वाला है। और ये वो वक्त होता है कि जब शैतान भी मरने वाले शख्स के सामने आकर खड़ा हो जाता है और उसको गुमराह करने की कोशिश करता है। अगर मरने वाले शख्स के माँ बाप फौत हो चुके हों तो वो शैतान उसके माँ बाप की शक्ल में आकर कहता है कि ऐ मेरे बेटे, हम तुम्हारे माँ बाप हैं, हम तुम्हारा बुरा नहीं चाहते, हम तुझे तलकीन करते हैं कि तू इस्लाम को छोड़ दे और ईसाई या काफिर हो के मत, क्योंकि मरने के बाद यही दीन काम आने वाला है। इसी तरह शैतान उस मरने वाले शख्स के सामने उसके दूसरे अजीज़ व अकारिब की शक्लों में आकर उसको गुमराह करने की कोशिश करता है। प्यारे दोस्तों, ज़रा गौर कीजिए कि ये कितना ख़तरनाक मरहला होता है कि जिस मरहले के अंदर एक तरफ इंसान का ईमान है और दूसरी तरफ इंसान के माँ बाप उसके सामने खड़े हैं। ऐसे मरहले के अंदर ईमान बचाना किस कदर मुश्किल हो जाता होगा। लेकिन वो लोग जिन्होंने सारी ज़िंदगी
اللہ رب العزت کی فرما برداری میں گزاری اور اللہ رب العزت کو راضی کرتے ہوئے اس دنیا سے چلے گئے، تو اللہ رب العزت اس موڑ پر اس انسان کو اکیلا نہیں چھوڑتا اور اپنے بندے کی مدد فرماتا ہے اور اس کو ایمان پر ثابت قدمی عطا فرما دیتا ہے۔ اور اگر کوئی شخص ایسا ہو جس نے ساری زندگی اللہ رب العزت کی نافرمانیاں کی اور اللہ رب العزت کو ناراض کرتے ہوئے اس دنیا سے چلا گیا، تو اس وقت وہ شخص عیسائی، پادری، یہودی یا کافر ہو کر مر جاتا ہے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے واصل جہنم ہو جاتا ہے۔ پیارے دوستو، عالم سکرات کے بعد انسان کی روح نکلنے کا مرحلہ شروع ہو جاتا ہے۔ اس مرحلے کے اندر ملک الموت انسان کی روح قبض کرتے ہیں۔ پیارے دوستو، کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کی روح پل بھر میں قبض کر لی جاتی ہے، اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی روح کو تڑپا تڑپا کر نکالا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، روح کا قبض ہونا انسان کے اعمال کے مطابق ہوتا ہے۔ اگر کوئی نیک انسان ہوتا ہے تو اس کی روح کو آسانی کے ساتھ قبض کیا جاتا ہے، اور اگر کوئی برا انسان ہوتا ہے تو اس کی روح سختی کے ساتھ قبض کی جاتی ہے، جیسا کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ ایک دن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت کعب بن احبار رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا کہ آپ ہمیں موت کی سختیوں کے بارے میں بتائیں۔ تو حضرت کعب بن احبار رضی اللہ تعالی عنہ عرض کرنے لگے کہ اے امیر المؤمنین، موت کی سختی ایسی ہے جیسے کہ ایک شاخ ہو اور اس پر بے شمار کانٹے لگے ہوں، اور اس کانٹے دار شاخ کو کسی انسان کے پیٹ میں داخل کر دیا جائے، اور اس شاخ کا ہر ایک کانٹا انسان کے پیٹ کی ہر رگ میں پیوست ہو جائے۔ اس کے بعد ایک طاقتور انسان اس شاخ کو زور سے انسان کے پیٹ سے باہر نکالے، تو اس وقت انسان کو جتنی تکلیف ہوتی ہے جس کے پیٹ سے کانٹے دار شاخ کو نکالا گیا، تو اس سے کہیں زیادہ تکلیف موت کے وقت ہوتی ہے۔ پیارے دوستو، روح کو سب سے پہلے پاؤں کی طرف سے نکالا جاتا ہے، اس کے بعد پنڈلیاں اور رانیں ٹھنڈی پڑ جاتی ہیں۔ اس طرح آہستہ آہستہ کر کے انسان کے جسم کے ہر حصے سے روح کو نکالا جاتا ہے، اور روح جب انسان کے گلے تک پہنچ جاتی ہے تو یہ وہ وقت ہوتا ہے جب انسان پر توبہ کا دروازہ بند کر دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد کسی بھی انسان کی توبہ قبول نہیں کی جاتی۔ اس کے بعد ملک الموت منہ کی طرف سے روح کو قبض کر لیتے ہیں، اور انسان کا منہ کھلا کا کھلا رہ جاتا ہے، اور انسان کی آنکھیں بھی کھلی کی کھلی رہ جاتی ہیں۔ پیارے دوستو، موت ایک ایسی حقیقت ہے کہ جس سے ہر ایک انسان کو گزرنا ہے، پھر چاہے وہ بچہ ہو، بوڑھا ہو یا جوان۔ پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ بچوں کو موت کس طرح آتی ہے، اور ملک الموت بچوں کے ساتھ کیسا رویہ اختیار کرتے ہیں، اور مرنے کے بعد بچوں کے ساتھ کیا کیا سلوک کیا جاتا ہے۔ تو اس کے متعلق روایات میں آتا ہے کہ موت کے وقت انسان پر سختی یا نرمی اس کے اعمال کی وجہ سے کی جاتی ہے، اور بچے چونکہ معصوم ہوتے ہیں اور وہ گناہوں سے پاک ہوتے ہیں، لہٰذا ملک الموت ہر نابالغ بچے کی روح کو نرمی کے ساتھ قبض کرتے ہیں، کیونکہ بچوں نے کوئی گناہ نہیں کیا ہوتا اور وہ اعمال کے مکلف بھی نہیں ہوتے۔ لہٰذا جب کوئی بھی بچہ فوت ہو جاتا ہے تو وہ فوت ہونے کے بعد سیدھا جنت میں چلا جاتا ہے، اور جنت کے اندر وہ بچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی زوجہ محترمہ حضرت سارہ رضی اللہ تعالی عنہا کی کفالت میں ہوتا ہے، اور وہ قیامت تک ان کی کفالت میں رہے گا۔ قیامت کے بعد جب اس بچے کے ماں باپ جنت میں داخل ہوں گے تو اس بچے کو اس کے ماں باپ کے سپرد کر دیا جائے گا۔ اگر کسی ماں باپ کا چھوٹا بچہ فوت ہو جاتا ہے تو وہ بچہ والدین کے لیے بروز قیامت بخشش کا ذریعہ بنے گا، جیسا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بروز قیامت معصوم بچے اللہ رب العزت کے ہاں اپنے ماں باپ کو بخشوانے کی سفارش کریں گے، تو اللہ رب العزت ان کی سفارش کو قبول فرما لے گا اور ان کے ماں باپ کو جنت میں داخلہ عطا فرما دے گا۔ پیارے دوستو، اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں موت کی سختیوں سے بچائے، اور موت کے وقت اپنے پیارے حبیب لبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔